आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। 9-0 ऑपरेशन के आफ्टर शॉक्स जारी, और क्या मियां साहब और सिंध हुकूमत दोनों नाकारा हैं? ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। मुझे नवाज शरीफ साहब से कोई उम्मीद नहीं है कि वो फौज से डट के बात कर सके, क्योंकि उनका माली स्टेक इतना बड़ा है कि वो उसको नुकसान में नहीं डाल सकते। एमक्यूएम के बुरे दिन आ गए हैं या एमक्यूएम की इस्तकामत के दिन आ गए हैं? क्या ऑपरेशन एमक्यूएम को शफाफ करने के लिए है या ऑपरेशन एमक्यूएम को दीवार से लगाने के लिए है? क्या एमक्यूएम के खिलाफ कुछ कुव्वतें हरकत में हैं या एमक्यूएम कुछ कुव्वतों के खिलाफ हरकत में है? क्या एमक्यूएम ही एक बार फिर सिंध में गवर्नर राज का बाइस बनेगी? और अगर गवर्नर राज की राह हमवार हुई तो क्या मरकज बच सकेगा? इस्लामाबाद महफूज रह सकेगा? क्या 9-0 ऑपरेशन इन सियासी जमातों के लिए भी खतरे की घंटी है जिनके अस्करी विंग मौजूद हैं? क्या इस चलती हवा में अब किसी और का ठिकाना भी आ सकता है? अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक कहते हैं कि एमक्यूएम पर पाबंदी लगा देना चाहिए। सवाल ये है कि क्या पाबंदी मसले का हल है या पाबंदी के ख्याल से बढ़कर भी कुछ सोचना होगा? सवाल ये है कि उमैर सिद्दीकी का एतराफी बयान क्या एमक्यूएम की मुश्किलात में इजाफा है? एक और चार्जशीट है। देखना ये भी है कि वो रहनुमा जो कल तक मुत्तहदा के मरकज 9-0 को मुश्किल कुशा समझते थे, क्यों एमक्यूएम के से दूर भाग रहे हैं इस वक्त? क्या मुत्तहदा को सियासी तन्हाई का शिकार किया जा रहा है या इस तन्हाई की जिम्मेदार एमक्यूएम खुद है? क्या वजह है कि कल तक मार्शल लॉ की दावत देने वाले आज फौज के सामने खड़े हैं? अगर ऐसा है तो इसका अंजाम क्या होगा? इस पर आज प्रोग्राम में बात करेंगे और साथ साथ ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि क्या 9-0 पर छापे के लिए नून लीगी हुकूमत और सिंध हुकूमत दोनों ऑन बोर्ड थी। प्रोग्राम में आज हमें ज्वाइन किया है एमक्यूएम से हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर मियां अतीक साहब। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से हमें ज्वाइन किया है तलाल चौधरी साहब ने, और जमात इस्लामी से हमारे साथ फरीद पराचा साहब मौजूद है। पहले एक ब्रेक लेंगे, फिर बात करेंगे इन इश्यूज पे। देखते रहिएगा न्यूज बीट। मियां अतीक साहब आपसे शुरू करते हैं। कल तक आप लोग ये कह रहे थे कि रेंजर्स और एमक्यूएम जो है उनमें कोई डिफरेंसेस नहीं है, रेंजर्स वर्सेस एमक्यूएम का तासुर गलत है। आज आप लोगों की जानिब से ये कहा जा रहा है कि वर्दी वाले नाखुदा बने हुए हैं। अल्ताफ हुसैन साहब ये कह रहे हैं कि रेंजर्स जो है अपनी नाकामियों को पर्दा डालने की कोशिशें कर रही है। ये सब क्या है? कल जो अच्छे थे आज वो इतने बुरे हो गए हैं कि उनके हवाले से इस तरह की बातें की जा रही है। देखिए, ये कल भी हमने जो बात की आज भी उसी बात पर कायम है। वो क्या थी जी? अल्ताफ भाई अगर ये कहते हैं कि हमारे इख्तलाफात, तो ना हमारे इख्तलाफात रेंजर्स से हैं ना ही हमारे इख्तलाफात फौज से हैं। ये मैं क्लियर कर दूं। अब ये जो ऑपरेशन है, बात तो इससे शुरू हो रही है। आपके सामने ऑपरेशन की बहुत सी स्टोरियां हैं। मैं एक चीज जरूर कहूंगा, जहां से ये बात शुरू होती है, हर चीज 9-0 पे डाल दी जा रही है, हर चीज 9-0 पे डाल दी जा रही है। 9-0 क्या है? 9-0 120 गज का अल्ताफ भाई का अपना जाती घर है जी, जिसमें कोई नहीं रहता, कोई नहीं सोता, एक टेलीफोन एक्सचेंज है और कुछ अल्ताफ भाई के इस्तेमाल की चीजें वहां मौजूद हैं। ठीक, हर रोज वहां दुआ होती है, वहां से तहरीक का आगाज हुआ है। दूसरा हमारा खुर्शीद बेगम मेमोरियल, बिल्कुल चीजें जी। अच्छा, अब जो अतराफ हैं वो 21 गलियां हैं वहां पर, ठीक है। उन गलियों में जो कुछ हुआ, क्या वो सब 9-0, वो सब 9-0 के नाम से ही मशहूर हैं। आपको पता होना चाहिए ये मशहूर किसने किया। नहीं, वो अजीजाबाद भी है, ऐसा मत कहिए आप। अजीजाबाद 8 नंबर भी है, अजीजाबाद 7 नंबर भी है, अजीजाबाद के नंबर भी लगे हुए हैं। मेरी गुजारिश ये है, में ना ये जर्नलिस्ट भी एंटर नहीं हो सकते हैं, वहाँ पे चिड़िया पर नहीं मार सकती है। सुन लीजिएगा, आज आप क्या बात करते हैं, या किसी बड़े मदरसे में चले जाएं, किसी स्कूल में चले जाएं, किसी के घर, बड़े घर में चले जाएं, तो क्या आप बगैर तस्दीक कराए जा सकते हैं? क्योंकि हालात ऐसे हैं पूरे मुल्क के। इसलिए सर, फिर वो फैसल मोटा की तस्दीक हुई होगी ना, अगर तस्दीक कराए बगैर कोई नहीं जा सकता तो? कि किस बात की तस्दीक?
کہ وہ کون ہے, اندر داخل ہو کیسے ہو گیا. کہہ رہے ہیں کیسے تصدیق ہوگی؟ جو لوگ اپنے وہاں رہنے والے ہیں وہ تو آتے جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, بات ہو رہی تھی رینجرز کی ناکامیاں, جو رینجرز کی ناکامیوں اس پہ پردہ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے, ذرا آپ بتائیں گے. آج کی بات نہیں ہے, رینجر نے کب سے آپریشن شروع کیا, وہ کون سی ناکامیاں, ذرا آپ میاں عتیق صاحب یہ بتائیں گے, اور اپنی ناکامیوں پہ پردہ ڈالنے کے لیے ایم کیو ایم کو ہی کیوں ٹارگٹ کیا جا رہا ہے؟ ہمیں چند چیزوں سے اختلاف ہے, آپریشن سے نہیں ہے. رینجر کی کاروائی رینجر کا اختیار ہے, ذرا سمجھیے گا, چونکہ رینجر جو ہیں وہ قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں. لیکن ساتھ ہی ساتھ میں یہ بھی کہتا چلوں کہ جب آپریشن میں رینجر کرمنلز کو پکڑنے جاتی ہے, جیسا کہ سب جگہ کہا گیا کہ کرمنلز کے لیے چھاپا مارا گیا, تو کیا جو ہماری سائرہ باجی ہیں 70 سال کی عمر کی, 2 بچیاں ہیں ان کے وہاں, اور نہیں کیسے گئے, دروازے توڑ کر گئے. جب یہ بات آتی ہے ہر جگہ انہوں نے کہا ہمارے پاس شواہد موجود تھے وہاں پر کے ان کے پاس, اور انٹیلیجنس کی رپورٹ ساری موجود تھی. کیا انٹیلیجنس رپورٹ نے یہ رپورٹ نہیں دی کہ یہ باجی کا گھر ہے, یہاں 2 بچیاں رہتی ہیں؟ بالکل ٹھیک. میاں عتیق صاحب, یہ جو بات ابھی ہم کر رہے ہیں اس کو میں نے آگے پروگرام میں لے کے چلنا ہے, چونکہ الطاف حسین صاحب نے آج اس حوالے سے کافی بیانات دیے ہیں. ذرا ایک بات کلیئر کریں کہ یہ جو عمیر صدیقی ہے, کیا آپ لوگ جانتے ہیں اسے؟ دیکھیں, میں نے چونکہ جوائن بعد میں کیا ہے, میں ذاتی طور پر نہیں جانتا. الطاف حسین صاحب کہتے ہیں کہ وہ بھی نہیں جانتے. چلیں مانا جا سکتا ہے 25 سال سے الطاف حسین صاحب ملک سے باہر ہیں, ان کی بات سمجھ میں آتی ہے سر, لیکن جو آپ کے دوسرے بڑے عہدیدار ہیں جو 90 پر ہیں, جو یہاں پر ہیں کراچی میں ہیں, کیا وہ جانتے ہیں ان کو, عمیر صدیقی کو؟ دیکھیے, اگر تو یہ ذمہ دار ہیں, کیونکہ مجھے یہ بھی نہیں پتا کہ ان کے پاس کیا ذمہ داری تھی, ذمہ دار تھے نہیں تھے, کیا تھا کیا نہیں تھا, کیونکہ میں پنجاب دیکھتا ہوں. الیکشن سیل کمیٹی کے رکن تھے ایم کیو ایم میں. اچھا, میں الطاف حسین صاحب کا ایک آپ کو کلپ سناؤں, ذرا پھر سنیں, ذرا اس پہ بات کریں گے, ذرا دکھائیے گا. آپ جانتے ہیں عمیر صدیقی کو؟ خدا میں نہیں جانتا, میں عمیر صدیقی کو نہیں جانتا. الطاف حسین صاحب نے کہا باخدا میں نہیں جانتا. یہ ایم کیو ایم کی ویب سائٹ کا پرنٹ ہے میرے پاس, اور اس پہ لکھا ہے کہ رینجرز کی جانب سے ایم کیو ایم الیکشن سیل کمیٹی کے مرکزی رکن عمیر حسن صدیقی کی گرفتاری پر رابطہ کمیٹی کی مذمت. جب آپ لوگ ایک بندے کو جانتے ہی نہیں ہیں تو کنڈیم کیوں کر رہے ہیں گرفتاری کو, مذمت کیوں کر رہے ہیں؟ الطاف بھائی ایک لیڈر ہیں, ملک کے جتنے بھی لیڈر ہیں ان کے کروڑوں کارکنان ہوتے ہیں, ذمہ داران ہوتے ہیں, عہدیدار ہوتے ہیں, ہمدرد ہوتے ہیں مختلف لیول. ٹھیک ہے, یہ کبھی بھی ممکن نہیں ہے, وہ کوئی بھی, میں کسی لیڈر کا نام نہیں لینا چاہتا, الطاف بھائی بھی اسی طرح کے لیڈر ہیں, کہ ہر لیڈر ہر کارکن کو, ہر ذمہ دار کو, ہر عہدیدار کو, ہر ہمدرد کو جانتا ہو. ہاں, جن لوگوں نے ہر پارٹی کی بات نہ کریں, ایم کیو ایم کی بات کریں. ایم کیو ایم میں کوئی ایسا ہو سکتا ہے جس کو الطاف حسین صاحب نہ جانتے ہو؟ میں ذرا دوبارہ آپ کی طرف آؤں, باقیوں کو بھی شامل کر لیتے ہیں. فرید پراچا صاحب, اتنی منظم ہے ایم کیو ایم, تو ایسا ممکن نہیں ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں ایم کیو ایم کے الطاف بھائی کے جتنے چاہنے والے, جتنے کارکنان, اگر کوئی جو ہے وہ جھاوریاں سرگودا کے پاس جو ایک چھوٹا سا گاؤں ہے جہاں سے 5000 چاہنے والے اور بات ہیں, عہدیدار اور بات ہیں, فرق ہے سر. چاہنے والے عہدیداروں میں فرق ہوتا ہے میاں عتیق صاحب. عہدیداروں میں بھی کس ٹائپ کا عہدہ ہے؟ دیکھیے, یہ کوئی اتنا بڑا عہدہ نہیں ہے جو لکھا ہوا ہے. سر عہدہ بڑا ہے یا چھوٹا ہے, لیکن عہدیدار ہیں. فرید پراچا صاحب, الطاف حسین صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ جو اسٹیٹس کو کی قوتیں ہیں وہ ایم کیو ایم کے خلاف حرکت میں ہیں, تو کیا خیال ہے آپ کا کہ یہ ایم کیو ایم کے خلاف ہی حرکت میں کیوں ہیں؟ کیا وجہ ہے کہ ایم کیو ایم کو کیوں ٹارگٹ کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, ساری چیزیں واضح ہیں, مانی گئی ہیں, خود مان رہے ہیں. یعنی الطاف حسین صاحب کے بیانات آپ دیکھ لیں اور میاں عتیق صاحب کی سادگی دیکھ لیں. وہ کہتے ہیں اس سادگی پہ کون نہ مر جائے خدا. یعنی وہ خود کہہ رہے ہیں کہ یہ جتنے لوگ تھے ان کو کیا ضرورت تھی وہاں آنے کی, اگر کوئی غلطی ان سے ہو گئی تھی, اور قتل جیسی چیزوں کو وہ غلطی کہہ رہے ہیں, ادھر ادھر ہو جاتے, دنیا وسیع ہے, میں بھی تو چلا گیا تھا. یہ چیزیں ہیں. اور اسلحہ جس کو پہلے کہا گیا کہ کمبلوں میں لایا گیا تھا, پھر اس کے بارے میں کہا گیا کہ یہ اسلحہ جو ہے یہ تو ہم نے حفاظت خود اختیاری کے لیے رکھا ہے. یعنی وہ چیز ہے کہ جو بالکل ہے, جن کا نہ لائسنس جاری ہوتا ہے, اور جو کم از کم یعنی 150 کے قریب ویپن ہے,
اور جو ان کے باقی اسلحے کی باقی چیزیں ہیں. فرید پراچا صاحب ایک بات سر، جو باتیں آپ کر رہے ہیں ایم کیو ایم کہتی ہے کہ ہر دور میں ہم پہ یہ الزامات لگتے رہے اور اسی بنیادوں پر ایم کیو ایم کے خلاف آپریشن بھی ہوتا رہا. فرید پراچا صاحب ایک سیکنڈ، کیا خیال ہے کہ یہ آپریشن کے باوجود یہ ایم کیو ایم ابھی بھی اپنی مقبولیت اور آب و تاب کے ساتھ کیوں یہ موجود ہے؟ فرید پراچا صاحب، کیا ایم کیو ایم اتنی سخت جان ہے کہ ہر آپریشن کلین اپ میں سے نکل آتی ہے، یا پھر آپریشن کرنے والے ان کے خلاف آپریشن صحیح نہیں کرتے؟ میرا خیال یہ ہے کہ یہ دوسری بات پارس تمہاری ٹھیک ہے. ابھی جو بلدیہ سانیہ بلدیہ ٹاؤن ہوا، بڑے تمتراک کے ساتھ جے آئی ٹی کی رپورٹیں اور یہ اور وہ، انسان مارے گئے، زندہ جلائے گئے. کہاں گئی ہے وہ جے آئی ٹی؟ یہ سارے مجرم ہیں جو حکمران بیٹھے ہوئے ایوان کے ایوان اقتدار میں، وہ ان کی سرپرستی اب تک کرتے رہے ہیں. اور یہ ظلم کے اندر جو کراچی میں ہوتا رہا ہے، جہاں غریب آدمی مارا گیا ہے، جہاں اردو بولنے پنجابی بولنے والے سندھی بلوچی اور اسی طرح شیعہ اور سنی، ان کو ایک ہی طرح کے افراد نے ان کو قتل کیا ہے. تو یہ سارے کے ساروں کا لہو جو ہے، تو فرید پراچا صاحب، کیا ایم کیو ایم کو استعمال کیا جاتا ہے؟ جب ایم کیو ایم کی ضرورت ہوتی ہے تو ان کے پاس چلے جاتے ہیں، اور جب ان کی ضرورت نہیں ہوتی تو پھر پوچھتے بھی نہیں ہے، جیسے ابھی صورتحال دیکھ رہے ہیں آپ. تو اسی لیے تو میں مجرم کہہ رہا ہوں نا کہ یہ جوانی ساری چیزوں سے آنکھیں بند کی ہوئی ہیں. کس کو نہیں پتا تھا کہ 90 کے اندر اتنا، 90 سے مراد یہ نہیں ہے کہ وہ ایک گھر ہے، وہاں پہ مکانات خریدے گئے ہیں. ان کی آپ رجسٹریاں دیکھ لیں، پتہ چل جائے گا کن کے مکانات ہیں. وہ ارد گرد کا سارا علاقہ، وہاں طالبان نہیں رہ رہے ارد گرد ہے، اور وہاں کوئی اور جماعت کے لوگ نہیں رہ رہے، نہ کوئی رہ سکتا ہے. فرید پراچا صاحب، آپ لوگوں نے مطالبہ کیا نا ایم کیو ایم پر پابندی لگائی جائے. میں ذرا اس پہ بات کروں گی. طلال چودھری صاحب کو بھی یہاں پر شامل کر لیں، چونکہ یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. طلال چودھری صاحب کا بھی جواب دینا ہے آپ نے. ان کی باتیں آ جائیں گی، پھر یہ پیچھے میں رہے گی. صرف 2 منٹ کے لیے انہوں نے 2 باتیں بڑی اچھی کی. چلیں شکر ہے طلال چودھری صاحب سے 2 منٹ صرف، تاکہ ورنہ تمام کوشچن وہ ہو جائیں گے. آئی ووڈ لو ٹو کہ میں جواب دوں. ان کو میری سادگی بہت اچھی لگی، نائس آف ہم. مجھے بھی ان کا بلڈ پریشر جو ہے بہت اچھا لگتا ہے. میں ان کے پروگرامز اکثر دیکھتا ہوں. بزرگ ہیں، جلدی بلڈ پریشر ان کو ہو جاتا ہے. یہ جو انہوں نے بات کی اسلحہ کمبل میں لائے اور اسلحہ لائسنس میں، یہ 2 مختلف چیزیں ہیں. دیکھیے، ہم نے کبھی یہ نہیں کہا کہ ہمارے پاس اسلحہ نہیں تھا. ہم جس اسلحے کی بات کر رہے ہیں جو ہمارے پاس تھا وہ حفاظت کے لیے تھا. اس کے لائسنس دکھا دیے گئے ہیں، پہنچا دیے گئے ہیں. اس وقت بھی دکھا رہے تھے. یہ تضادات آپ کے بیانات میں تھے. پہلے آپ کہتے ہیں کمبل میں اسلحہ لایا گیا، اس کے بعد آپ کہتے ہیں ہمارے پاس لائسنس ہے سارے اسلحے کا. پہلے ہی وقت میں کہا گیا. اچھا، اب اس کی فوٹیج بھی موجود ہے. جو چیزیں جس طریقے سے آئیں، سب چیزوں کی فوٹیج وہاں پر موجود ہے. آپ کے وہاں کیمرے والے لوگ تھے. جو عمیر صدیقی نے آج انکشافات کیے ہیں نا، میں چاہوں گی ذرا آپ اس کے جواب میں. لیکن اب طلال چودھری صاحب کو شامل کرنے دیں. طلال چودھری صاحب، یہ جو کچھ پراچا صاحب ذرا سب کو پلیز میں شامل کر لوں. میں یہ ساری باتیں کرتے رہے. اب یہ پھنسے ہوئے ہیں نا وہ جو پنجابی، اور عتیق صاحب پنجابی جانتے ہیں کہ آ گئی جان شکنجے اندر جو ویلن وچ گنا. اب جب آ گئی ہے تو پھر اب ادھر ادھر کی باتیں کر کے یہ چیزیں نہیں ٹلے گی. میں چنگی طرح پنجابی جانتا جناب. میں پورا پنجاب کا تھانوں بھی جانتا ہوں. بالکل ٹھیک ہے. شکنجے میں صرف ایم کیو ایم کی جان ہی کیوں آئی ہے؟ کنی شکنجے جی مینوں پتہ ہے. شکنجے میں صرف ایم کیو ایم کیوں ہے؟ باقی لوگ، باقی جن جماعتوں کے عسکری ونگ کا ذکر تھا پراچا صاحب، ذرا ان پر بھی بات کریں گے. طلال چودھری آنی چاہیے، باقیوں کی بھی آنی چاہیے. آپ آگے بڑھنے دیں. طلال چودھری صاحب، یہ جو کچھ ہوا ہے یا ہو رہا ہے اور جس طریقے سے ہو رہا ہے، کیا آپ یہ یقین سے کہہ سکتے ہیں کہ یہ سب آپ لوگوں کی مرضی کے مطابق یا مرضی سے ہو رہا ہے؟ یہ تمام باتیں وزارت داخلہ اور حکومتیں اور آپ کی جو حکومت ہے اس کی نالج میں تھیں؟ آپ لوگوں کو پتا تھا ان چیزوں کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ نے جو سوال کیا ہے، اس کا جواب جو ہے وہ 2 سٹیٹمنٹس ہیں جو کہ ہمارے وزیر داخلہ کی، ایک جس دن یہ چھاپے والا معاملہ ہوا اور دوسرا آج جو انہوں نے دی ہے، اس سے بڑا کلیئر ہو جاتا ہے. وفاقی حکومت جو ہے اس نے ایک پالیسی دی ہے اور انہوں نے چودھری صاحب، انہوں نے اردو میڈیم بھی تو تھا نا، پی ٹی وی اردو بھی تو ہے نا، چنا انہوں نے انگلش میڈیم یہ بیانات دینے کے لیے. کیوں آپ کو اردو، آپ کو مطلب بعد میں پتا چلا، آپ نے اس کو ٹی ویوں پہ چلایا؟ کیا اس کی انگلش اور اردو مفہوم میں کوئی فرق نہیں تھا؟ مفہوم میں کوئی فرق نہیں تھا. میری ذرا عرض سن لیں اگر میں بڑی دیر سے خاموش بیٹھا ہوں. سوال اس لیے کیا کہ چودھری نثار علی خان صاحب پریس کانفرنس کے بہت شوقین ہیں. وہ چھوٹی چھوٹی بات پہ کرتے ہیں تو ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا شاید اس پر بھی کریں گے. آپ بات کیجئے.
पारस इस तरह है कि वफाकी हुकूमत की पॉलिसी है। वफाकी हुकूमत ने ये सूबाई हुकूमत को जब देखा कि वो पिछले 10 साल से नाकाम है और वो कंप्रोमाइज़ कार है, तो उस वक्त उसने इंटरफेयर किया और इस ऑपरेशन को लॉन्च किया। इस ऑपरेशन को डिमांड करने वाले MQM समेत और कई जमातें शामिल थी। हमने एक पॉलिसी दी है और उसमें जीरो टॉलरेंस है किसी क्रिमिनल और क्राइम के बारे में। हाँ, वो क्रिमिनल किसी भी जमात का हो, वो किसी भी फिरके का हो, वो किसी भी मजहब का हो, उसके खिलाफ एक जैसी कार्रवाई होगी। और ये वफाकी हुकूमत की कमिटमेंट और इस वक्त जो सूबाई हुकूमत है उसके साथ मिलकर जो ऑपरेशन हो रहा है उसके रिजल्ट आपके सामने हैं। और मैं देखिए इस बात को बहुत मुतनाज़े बनाने की कोशिश की जा रही है। मेरे 2-3 सवाल हैं अपने MQM के भाइयों से कि अगर ये समझते हैं कि उमैर सदीकी का इनसे ताल्लुक नहीं, फैसल मोटे का इनसे ताल्लुक नहीं, असला कंबलों में लाया गया, ये क्यों परेशान है? ये क्यों दिन रात प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं? ये क्यों दिन रात? मैं आज पारस एक मीडिया के हवाले से बड़ा अहम बात आपसे करने जा रहा हूं कि जब जियो कि हमारी एक अदारे के बारे में वो नशरियात चलाता है तो हम सब इतराज करते हैं, बिल्कुल सही इतराज करते हैं। लेकिन आज जब एक MQM का कायद वो लैंग्वेज जो हमारा दुश्मन इस्तेमाल नहीं करता हमारी फौज के खिलाफ, वो जब लाइव कह रहा होता है तो हम उसको नहीं काटते। हम किसको सर्व कर रहे हैं? हमें चाहिए मीडिया को। तलाल चौधरी साहब जरा एक बात बता दें, फिर मैं आपका जवाब, मैं बिल्कुल आपको टाइम देती हूँ। तलाल चौधरी साहब जरा बात मैं वही करूंगी कि आपने कहा इल्म था, चौधरी निसार अली खान साहब ने बयान दिया, तो सर ये इल्म आपको 11 मार्च को हुआ था, चेयरमैन सेनेट के इंतखाब के बाद हुआ था? और अगर पहले से इल्म था तो ये 11 मार्च को ये ऑपरेशन क्यों किया गया? क्या कोई मसलहत थी इसके हवाले से? सबसे पहले तो मैं आपसे ये बता दूं कि हम किसी मसलियत का शिकार ना होना चाहते हैं, ना इस तरह की किसी हुकूमत का हिस्सा बनना लेना चाहते इस तरह की हुकूमत, और ना इसी वजह से तो पिछले 10 साल से हालात खराब हुए। पहले साहब को कॉल नहीं की थी, कॉल किया था, लेकिन उन्होंने फैसल मोटे के बारे में कॉल नहीं किया था, उन्होंने K2 के बारे में कॉल नहीं किया था। उन्होंने मुल्की मुफाद में एक कायद के तौर पर हमने कोई लेन देन नहीं किया। और एक और आज आपको मैं बात कहूं, तलाल चौधरी साहब, क्या पता अगर MQM आप लोगों का साथ देती तो आज आपको ना कोई मोटा याद होता, ना आपको कुछ और याद होता, ऑपरेशन होता। हमारी तारीख बड़ी क्लियर है। हम हमेशा क्रिमिनल्स। मेरी एक मैं आपसे एक और मैं बात कहूं, इस ऑपरेशन को जो इस वक्त जो सुपरवाइज कर रहे हैं उसके वो CM हैं और 7 गवर्नर हैं। मुझे ये लगता है, वो कहते हैं कि हमें मुझे इस ऑपरेशन का पता ही नहीं था। जब MQM के लोग उनसे मिले तो उन्होंने कहा मेरे इल्म में नहीं था, लेकिन मुझे अफसोस बहुत है इसका। मैंने कहा कल वाली जो उनकी स्टेटमेंट है, कल वाली जो उनकी स्टेटमेंट है वो भी जरा चलाएं। बिल्कुल ठीक। और उसके बाद आज भी उन्होंने बड़ी शाबाश दी है रेंजर्स को। पहली बार देखिए मैं एक बात कहना चाह रहा हूं, दोबारा तलाल चौधरी साहब आपको टाइम देती हूँ। आपने उमैर सिद्दीकी के हवाले से बात की ना, जरा उमैर सिद्दीकी के हवाले से भी जवाब दे दें कि जो इंकिशाफात जो उन्होंने एतराफी बयानात किए हैं उसके हवाले से आप लोग क्या कहेंगे? या सिर्फ ये सर ये कह देना काफी है कि ये तो चार्जशीट 92 की तरह हमारे खिलाफ बनाई जा रही है? पहले ये समझ लीजिए ना कि बात क्या है। उमैर सिद्दीकी का मामला जो है ये 15 फरवरी को उनको पकड़ा गया। ये 90 के साथ नहीं पकड़ा गया। जो लोग 90 से पकड़े गए हैं या परसों के ऑपरेशन में जो लोग हैं, ये उनसे 15 फरवरी को उनको पकड़ा गया था। मुजम्मत भी 15 फरवरी की है जो मैंने दिया अभी आपको। इसीलिए है, जरा समझिए इसको। क्या वजह, रेंजर को क्यों जरूरत पेश आई? 15 को पकड़ा था, 16 को पेश क्यों नहीं किया एज पर लॉ जो है? अब मैं बात करता हूं इनके जवाब की कि जो ये कह रहे हैं ना कि MQM इतना परेशान क्यों है, MQM जो है वो क्यों इतनी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है, क्यों वजाहत दे रही है, क्यों शोर डाल रही है, क्या पूरे मुल्क में ये वावेला है? तो मैं ये मिसाल यहां पर दूंगा, मेरे भाई की भी समझ में आएगी। एक घर में बहन भी होती है, माँ भी होती है, बेटा भी होता है, बाप भी होता है, कई बच्चे भी रह रहे होते हैं, कुछ बड़े घरों में रिश्तेदार भी रहते हैं। अगर एक घर में एक बेटा गलत निकल आए, दैट डजंट मीन कि आप पूरे घर को जो है वो शहर बदर कर दें, या बाप को उठा के चौक में फांसी दे दें, या जो है वो ये कहें कि ये जो कुछ भी हुआ है ये इस बाप ने कराया है। सो जिसने जो किया, अल्ताफ भाई ये कहते आए हैं,
ان کو قانون کے مطابق سزا دی جائے. ایک بیٹے کی آپ بات کر رہے ہیں تو اس کے حوالے سے فوج کو کیوں تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے؟ اور ذرا غلطیوں پہ نظر تو ڈالیں. 120 افراد کے قتل کا اعتراف کراچی تنظیمی کمیٹی کے اماد صدیقی کو رپورٹ کرتے تھے, وہاں سے یہ احکامات لیتے تھے, ٹیم میں 23 ٹارگٹ کلرز لوگ ہیں. یہ رپورٹ میں خود اعتراف کیا ہے. ذرا سنیے گا, اس رپورٹ کا بھی میں جواب دے دیتا ہوں, مجھے 1 منٹ بولنے دیجیے. آپ پلیز, میں ہر بات کا جواب دوں گا. دونوں ساتھی موجود ہیں, ان کی باتوں کا بھی, آپ کی باتوں کا بھی جواب دوں گا. میں آیا ہی اسی لیے ہوں. 4 گھنٹے پاکستان کا کوئی نہ قانون نافذ کرنے والا ادارہ, اس کے لوگوں کو یا انٹرنیشنلی, 4 گھنٹے بعد پارس آپ بھی اپنے پیدا ہونے سے پہلے کی جو غلطیاں ہیں نا وہ بھی مان لیں گے, پراچا صاحب بھی مان جائیں گے. پلندہ ہے یہ, پھر ہم کیسے کہیں گے اس کو؟ آپ یہ جو بنایا گیا, کیا وجہ تھی ان کو آج یہ چیز پیش کرنے کی؟ 15 تاریخ کو اٹھایا تھا, ضرور انویسٹیگیشن کی گئی ہوگی, ہر چیز اسکرپٹڈ ہے, ہر چیز پری پلانڈ ہے. پھر پری پلانڈ کی بات نہیں ہے, یہ جو ہو رہا ہے آپ اس کو سمجھیے. یہ 2 مختلف چیزیں ہیں. ایک شخص کو آپ 3 ہفتے پہلے لے کر آتے ہیں, 1 مہینہ پہلے لے کر آتے ہیں, اس کو بھی آپ لنک کر دیتے ہیں. ابھی کل کو پتہ لگے گا. باقی جو میرے بھائی نے کہا آپ کے ساتھ کیوں ہو رہا ہے, چلیں یہ سمجھا دیں. اور یہ پہلی دفعہ نہیں ہو رہا, یہ تو آج قائد تحریک الطاف بھائی نے بڑے واضح میں یہ کہا کہ 19 جون 1992 کو بھی ایسا ہی ہوا تھا. لیکن الحمدللہ کارواں الطاف بھائی کا پہلے سے بڑھ رہا ہے اور آگے جا رہا ہے. یہ پرابلم کس کو ہے؟ یہ انہی لوگوں کو پرابلم ہے جو امیر سے امیر تر ہوتے گئے اور غریبوں کو غریب سے. کر رہے ہیں فوج کو. الطاف حسین صاحب بیانات دے رہے ہیں فوج کے حوالے سے. سر میں بریک لے لوں, پھر میں پراچا صاحب آپ کی طرف آتی ہوں. اور طلال چودھری صاحب ذرا آپ بھی بتائیے گا, چونکہ ایم کیو ایم 92 سے ان حالات کو جو ہے وہ جوڑ رہی ہے. اور الطاف حسین صاحب کہتے ہیں کہ میں نواز شریف کے پاس گیا تھا 92 میں بھی, اور میں نے کہا تھا کہ ہماری کیا غلطیاں ہیں, ہم نے کیا دھوکہ دیا جو یہ صلح ہے. تو کیا ان کو ابھی بھی کوئی سزا مل رہی ہے؟ الزامات لگتے رہے, آدھا منٹ, صرف آدھا منٹ, آدھے منٹ سے فرق نہیں پڑے گا. اس سے پہلے بھی جتنے الزامات لگتے رہے, چاہے وہ جناپور کا تھا یا دوسرے تھے, وہ بعد میں آ کے لوگوں نے آپ ہی کے چینل پہ آ کے خود کہا کہ ہم نے غلط کیا اور ہم نے یہ پلانڈ کیا. تو کیا وہ بھی ہم کرنے والے ہیں؟ انشاءاللہ ایک وقت آئے گا جو سچائی سامنے آئے گی. سچائی سامنے آنا چاہیے, ضروری ہے. پہلے بھی آتی رہی ہے, حکیم سعید کے کیس کے بھی آئی ہے. اچھا فرید پراچا صاحب, باقی باتیں تو ہوتی رہیں گی, لیکن ایک سوال جو ایم کیو ایم پوچھ رہی ہے اور غالباً یہ جائز بھی ہے کہ کراچی میں آپریشن صرف انہی کے خلاف کیوں ہو رہا ہے, چونکہ جن جماعتوں کا جو دوسری جماعتیں جن کے حوالے سے عسکری ونگ کا ذکر کیا گیا تھا جی, اس میں جماعت اسلامی بھی ہے. تو یہ چھاپا ادارہ نور الحق پر کیوں نہیں, یہ بلاول ہاؤس پر کیوں نہیں, یا کسی اور پارٹی کے دفتر پر کیوں نہیں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ جماعت اسلامی کا کہیں نام نہیں ہے, اور آپ چونکہ ایک ذمہ دار جگہ پہ بیٹھی ہیں, آپ کو یہ بات کسی تمام پارٹیوں کو چاہیے. سپریم آپ میں سن لوں, بات کریں, بات کیجئے. آپ جب سپریم کورٹ نے نام لیے اور بتایا, پارٹیوں کے تعداد بتائی, فہرستیں دی پتھا خوروں کی, ٹارگٹ کلرز کی, اور اس کے اندر کوئی ایک آدمی بھی جماعت اسلامی کا نہیں ہے. پھر اس کے بعد یہ کہ ہم کہتے ہیں کہ سب کے خلاف ہو. یہ 25,000 افراد مارے گئے ہیں کراچی کے اندر, ایک پورا کلچر ہے انسانوں کو مارنے کا, اور وہ جو ہے وہ کسی نے بھی مارے ہیں. ہم نہیں کہتے کہ صرف ایم کیو ایم نے کیا, کسی نے بھی کیا ہے, سب کے خلاف ہونا چاہیے. لیکن یہ کوئی دلیل نہیں ملتی کہ جب تک سب کے خلاف نہ ہو ہمارے خلاف بھی نہ ہو. سب کے خلاف ہونا چاہیے, بلا تمیز ہو. جو بھی قاتل ہے, جو بھی پتہ خور ہے, جس نے بھی کراچی کے لوگوں کو تباہ و برباد کیا ہے. پراچا صاحب, کیا جماعتیں, آپ سے میں بات کروں, کیا جماعت اسلامی کے لوگوں کے گھروں سے القاعدہ کے لوگ نہیں پکڑے گئے؟ ایک بات. دوسری بات, پراچا صاحب یہ ڈیٹا سب اویلیبل ہے, سب کے سامنے ہے, سب اس کو دیکھ سکتے ہیں. خالد شیخ محمد 2013 راولپنڈی آپ کی خواتین ونگ کی جو کارکن ہیں ان کے گھر سے گرفتار ہوا. اسلامی جمعیت طلبہ کا رکن عطاء الرحمان کور کمانڈر کراچی پر حملے کا ماسٹر مائنڈ تھا. اسلامی جمعیت الطلبہ کا ایک اہم رکن نعیم نور القاعدہ کا کمیونیکیشن چیف تھا یہاں کا. جماعت کے اکمل برادران القاعدہ سے ان کی وابستگی تھی. آپ جانتے ہیں حال ہی میں پنجاب یونیورسٹی میں جمعیت کے ایک رکن کے کمرے سے القاعدہ کا رہنما گرفتار ہوا اور کچھ لٹریچر ملا. جماعت اسلامی کہتی ہے ایم کیو ایم پر پابندی لگائی جائے. سوالات آپ پر اٹھتے ہیں, یہ بتائیے جماعت اسلامی پر پابندی کیوں نہ لگائی جائے؟ آپ لوگ محفوظ کیوں ہیں؟ جی پراچا صاحب. میں اب اس کا جواب میں سنوں گی صاحب. جی سن لیں.
जमात इस्लामी का कोई ताल्लुक इनके साथ नहीं था, कोई माजी में कोई जमात के साथ रहा या किसी के कोई किरायादार था या कोई था। जमात इस्लामी ने इस तरह लोगों की वकालत नहीं की और ना इस तरह से ये कहा है जिस तरह से आज MQM जो है वो हर एक चीजों को पार्टी बुनियाद पर, ये सारे की सारी पत्थाखोरी, टारगेट किलिंग पार्टी बुनियाद पे होती रही है। इसको हमारे खिलाफ अगर कोई बात होती, हम अब भी चैलेंज करते हैं, कोई बात हमारा ताल्लुक होता तो ये तो सारे इख्तिदार में थे। ये पीपल्स पार्टी ये जो है वो इसी तरह से अपना परवेज मुशर्रफ ये सब पार्टियों के साथ इख्तिदार में रहे MQM, तो कोई बात का कहीं वजूद ही नहीं है। अब जहां तक बात है कि कानून के मुताबिक जो चीजें हैं उन्हें आना चाहिए, और मैं जो बात अब करने लगा हूं इसके पीछे कोई मेरी जाती बात नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा, मैं नहीं कह रहा। DG रेंजर्स का बयान आया कि शिया और सुन्नी को मारने वाला एक ही लिसानी गिरोह है, ये मैं नहीं कह रहा। DG रेंजर्स का बयान आया कि भारत के कैंपों से ट्रेनिंग लेके आने वाले लोग जो है एक लिसानी गिरोह से ताल्लुक रखने वाले कराची के अंदर, अब सुन लेना, सुन ले, ये सारे वो चीजें हैं कि जो एक हुकूमती इदारे कह रहे हैं। हमें तो हमारा गिला तो ये है कि बहुत देर के बाद उन्होंने, जिनके पास सारी मालूमात थी, जिन्हें सारी पता थी कहां से ट्रेनिंग होती है, कहां से लोग आते हैं, कहां चले जाते हैं, पत्ता कहां से आता है, कहां चला जाता है, ट्रेनिंग का पास सारी मालूमात है। उन्होंने ट्रेनिंग का जवाब कोई नहीं देता कि कहां से ट्रेनिंग दिलाई गई है, ना आप देंगे ना ये देंगे अगर मैं अभी इनसे सब जानते हैं। सर लेकिन तलाल चौधरी साहब ने जवाब जमात के बारे में, इन्हीं की जमात के बारे में ये कहा जाता है कि जनाब ये सारी चीजें जो है ये शुरू करने वाले यही है, मास्टरमाइंड यही है, पहले भी इन्हीं के रवाबित थे, आज भी इन्हीं के रवाबित है। और जो इन्होंने ये कहा है कि पाबंदी लगाई जाए, पाबंदी लगाई जाए, वो पाबंदी इसलिए इन्होंने बदला उतारा है क्योंकि असल में ये प्रूव हो चुका था कि जिन दिनों में ईस्ट पाकिस्तान में जब बांग्लादेश में पाबंदी लगी उस वक्त हमें ये कहा गया कि जिन इसी तरह के काम करते हैं इनके पास कोई किस्म का हमने कुर्बानियां दी हैं। सबको पता है क्या करते रहे, आप मास्टरमाइंड हैं, आप ये चीजें शुरू करने वाले हैं, आप तो दूसरी जमातों में अपने लोग भेज देते हैं। आपके ऊपर बात है, उन लोगों का ताल्लुक आपके साथ था। कुर्बानियां दी हैं, हम तो आज थोड़ा आगे बढ़े अब क्योंकि पॉइंट्स बहुत है जिनको हमें डिस्कस करना है। साहब एक सेकंड, लेकिन तलाल चौधरी साहब कहा यह जा रहा है इस तमाम सूरत हाल में तलाल चौधरी साहब जो अल्ताफ हुसैन साहब हैं उन्हें मियां नवाज शरीफ साहब से कोई उम्मीद नहीं है। वो ये कह रहे हैं कि ये फौज के सामने बात नहीं कर सकते, उनकी आंखों में आंखें डालकर बात नहीं कर सकते, ना मियां नवाज शरीफ कर सकते हैं, ना चौधरी निसार अली खान कर सकते हैं। इनकी हिम्मत नहीं है कि ये फौज के किसी काम में दखल दे सके, चूंकि बुज़दिल लोग हैं ये। सबसे पहले जो भी वहाँ पर ये ऑपरेशन हो रहा है वो ऑपरेशन प्राइम मिनिस्टर ने शुरू करवाया था, क्योंकि सूबाई पिछली 2 हुकूमतें जिसमें MQM और पीपल्स पार्टी भी और इसमें काफ लीग शामिल रही, वो नाकाम हुई थी कराची के हालात बेहतर करने के लिए। और ये बिल्कुल ये उन्हें उम्मीद नवाज शरीफ पर कोई रखे भी ना, वो कोई भी हो, अल्ताफ हुसैन हो कोई, कि वो किसी क्रिमिनल को छोड़ेंगे। हम ऐसा कोई कंप्रोमाइज नहीं करेंगे, हम ऐसी हुकूमत नहीं चलाएंगे जैसी 2002 में मुशर्रफ ने चलाई। उसने वेंटिलेटर लगाया, उसने ऑक्सीजन फराहम की, और ये भत्ता समझने में गलती हो रही है। उन्होंने एक पता ही MQM की जानिब से क्या कहा जा रहा है, वो ये कह रहे हैं कि आप डट के बात इसलिए नहीं कर सकते, मुख्तलिफ हलकों से भी ये बात सामने आ रही है, चूंकि आप लोगों के कुछ माली मफादात ज्यादा हैं, इसीलिए चुप करके बैठे हैं, ना हम आपको छेड़ेंगे ना आप हमें छेड़ें, ये पॉलिसी है। हमारा मुफाद पाकिस्तान है। हमने अभी तक MQM के गवर्नर जो हैं वो इस ऑपरेशन की निगरानी करने वाले दूसरे अहम आदमी हैं, और अगर वो अभी तक इसको कोई एहतजाज नहीं कर रहे, अगर वो अभी तक इसकी निगरानी कर रहे हैं, तो मैं समझता हूं फिर MQM को चाहिए कि वो अपने अंदर भी देखे। और मैं पारे साहब से बात करूं, का बयान क्यों नहीं आया? आप मियां साहब से पूछे ना इस बात पे, क्यों गवर्नर सिंह जो है वो उनका कोई बयान सामने नहीं आ रहा इसके ऊपर, आप पूछेंगे मियां साहब से? आप मेरे से पूछ रही हैं? जी तलाल चौधरी साहब आपसे ही मैं बात कर रही हूं। वफाक के नुमाइंदे हैं ना गवर्नर सिंह। जो बिल्कुल कप्तान है इस वक्त
सीएम सिंध जी। और उनके साथ दूसरे जिन्हें अहम पता ही नहीं आदमी हैं होता। गवर्नर, दोनों देखिए मेरी बात सुने ना, ये आप ये ना कहना मैं नहीं कह रही हूँ, आपके उन्होंने कहने खुद से कहा तो है, पता ना पता मैंने नहीं होगा। कहा, आपको हाँ, पता होना चाहिए, ये कायम अली शाह साहब का अपना बयान है। हम कराची के लोगों की जानो माल के लिए, ठीक है। सिंध के अवाम के लिए, पाकिस्तान के मुफाद के लिए। और एक और बात, हमने आज प्राइम मिनिस्टर का जो डिसीजन था ये जो चेयरमैन के लिए, आज लोग उसे समझ रहे हैं कि क्यों किया था। ये होती है लीडर की नजर। हम ऐसा कोई सियासी कंप्रोमाइज तलाश चौधरी साहब जरा आगे बढ़ते हैं। ये जो क्रिमिनल्स, तलाश चौधरी साहब, ये जो क्रिमिनल्स 90 से पकड़े गए हैं, जिनके एतराफी बयानात आ रहे हैं, तो क्या इनके जो केसेस हैं वो फौजी अदालतों में जाएंगे? चूंकि इस चीज का फैसला तो सिविल हुकूमत ने करना है ना, कि कौन सा केस जाए और कौन सा नहीं। जरा छोटा जवाब इसका। देखिए, फौजी अदालतों में जाने के लिए जो है उसका एक असूल और कानून वाजे हैं। अच्छा, और उसके लिए वो उस पे जो पूरा उतरता होगा वो आएगा, जो उस पे पूरा नहीं उतरता उसमें वो नहीं आएगा। लेकिन मेरी जो राय है इसमें, सबसे पहले एपेक्स कमेटी जो सूबाई हुकूमत की है वो भेजेगी, उसके बाद करेंगे। उम्मीद रखें भी नहीं आप कुछ, नवाज शरीफ साहब से वैसे तो आपको है ही नहीं, की उम्मीद नहीं है। क्लियर कर दिया। हमेशा जो है ना वो सिर्फ अल्लाह से उम्मीद रखते हैं, बाकी किसी से नहीं। हमने दुनिया से फौज को क्यों फिर आप इस तरह के बयानात आ रहे हैं? उन्होंने आज अल्ताफ हुसैन साहब ने कहा जो सलूट किया था उस पर शर्मिंदा हूं। ही इज द ओनली लीडर इन द कंट्री जिन्होंने कोई अपनी फौज के बारे में इस तरह की बातें करता है दुनिया में कहीं होती है? देखिए, जब आप क्या समझते हैं, आप मेरे यहाँ गले पर हाथ रखें, मेरी आंखें भी बाहर आए तो कहीं आंखें क्यों खोलते हैं? ये तो कोई तरीका ना फौज मुल्क के खिलाफ काम कर रही है। हम नहीं कह रहे, हम ये नहीं कह रहे हैं, हमने ये नहीं कहा कि फौज के खिलाफ जब वो बात है, हम सिर्फ ऑपरेशन की बात कर रहे हैं। आप लोग सल्यूट करने पर फौज को शर्मिंदा क्यों हैं? सर इसको क्लियर करें, आप लोग क्यों शर्मिंदा हैं फौज को सल्यूट करने पे? देखिए, वो बात वही आती है। मैं आखिर में जो बात है, जरूरी आपका टाइम खत्म हो जाएगा। टाइम नहीं खत्म हो रहा, इसका जवाब नहीं, बिल्कुल आएगा। सर आप क्यों शर्मिंदा हैं सल्यूट करने पे? किस चीज पे? फौज को सल्यूट करने पर अल्ताफ हुसैन साहब क्यों शर्मिंदा हैं? देखिए, ये तो फिर अब आज के हालात है ना जो, लेकिन हमने तो अच्छा किया, आइंदा भी अच्छा करेंगे। बस बात यानी आज आप शर्मिंदा हैं मुल्क में। देखिए, बात समझिए, ये बात ना, मैं फिर वही कहूंगा, जब भी एक इंसान किसी के साथ अच्छाई कर सकता है, अल्ताफ हुसैन साहब ये बयान वापस लेंगे? वो ये बयान वापस लेंगे? अल्ताफ भाई बता सकते हैं, ये जब बात आएगी तो फिर पता लगेगा। मैं जो जरूरी चाह रहा हूं वो बताना, ये जो इकदाम हो रहा है, ये जो ऑपरेशन हो रहे हैं, ये कोई पहली मर्तबा एमक्यूएम के खिलाफ नहीं हुए। 19 जून 1992 भी हमें याद है, और वो भी इसी तरह की कार्रवाइयां ही हुई थी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उस वक्त में भी जो उसके बाद भी वक्तन फवक्तन इल्जामात लगते रहे, वक्त के ऊपर साबित किया वक्त ने, चाहे वो हकीम सईद का ही केस क्यों नहीं था, ये सारी बातें आवाम को आज सुप्रीम कोर्ट से वो सब लोग सब जानते हैं। सर अगर फौज को लगेगा कि कहीं कुछ गलत हो रहा है और वो एक्शन लेगी तो आप उसकी बुराइयां जरूर करें। नहीं, हम बुराइयां नहीं कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं? इस तरह के बयानात क्यों आ रहे हैं? देखिए ना, मैं फिर वही कहूंगा, जब वो कहते हैं क्रिमिनल्स के खिलाफ, आप जरा एक बात और सुन लीजिएगा, लास्ट में जरूरी है। वहां से आमिर खान भाई को जब लेकर गए तो पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कहा गया कि इनके ऊपर कोई केस नहीं है, हम इनको गिरफ्तार नहीं कर रहे हैं, हम इनको पूछताछ के लिए साथ लेकर जा रहे हैं। फिर क्या हुआ? कल किस तरीके से पेश किया गया? इज इट अब अदालत फैसला करेगी, उन्हें अदालत में पेश कर दिया है। सर आखिरी बात, टाइम कम है, फरीद पराचा साहब ये बता दें कि ये जो गवर्नर राज की काफी बातें हो रही हैं, क्या इस तरह के कुछ आसार आपको लग रहे हैं? और अगर गवर्नर राज लगता है तो क्या यही गवर्नर होंगे एमक्यूएम के? पारस भैया तो कितने मुद्दत से यही गवर्नर है, मामलात मसाइल ठीक नहीं हुए। हम तो ये समझते हैं कि गवर्नर राज हल नहीं है, कानून पर अमल दरामद हल है। अगर कानून की हुक्मरानी हो, अगर वो अफराद के जो कराची के अंदर ये जराइम करते रहे हैं उन सबको कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए, और जो कलअदम तंजीमों को कलअदम करार देने के जो असूल है उसके मुताबिक ठीक। तलाश चौधरी साहब, क्या गवर्नर राज ये ऑप्शन है? चूंकि कहा यह जाता है कि आप लोग बड़े शौक से सिंध में गवर्नर राज लगाते हैं। बिल्कुल, आप इसको ऑन रिकॉर्ड रखें, बिल्कुल ना गवर्नर राज लगेगा, ना ऐसी बात कोई सोच रहा है। लेकिन पूरे पाकिस्तान में कराची समेत बगैर कोई कंप्रोमाइज के वफाकी हुकूमत हर सूरत अपने अदवार में अमन करवाएगी। छोड़ दें पारस इसको,
प्रोग्राम करें अवाम पे कि घी पंजाब में कैसा सस्ता हुआ, ट्रांसपोर्ट कैसे सस्ती हुई, सड़कें क्यों बन रही हैं, जिसके साथ जो मर्जी हो, अभी तक मामला क्लियर नहीं हुआ, घी कैसे सस्ता हुआ, उस पर भी आएंगे, बिल्कुल आएंगे। मियां अतीक साहब, आप कंपैरिजन करें, सर सबका मौकफ जाना चाहिए, बिल्कुल ठीक है। आप लोग इत्मीनान रखें मियां अतीक साहब, उन्होंने बड़ी जिम्मेदारी से इत्तला चौधरी ने कह दिया कि गवर्नर आज नहीं लगेगा, लेकिन कल मेरे प्रोग्राम में फारूक सत्तार साहब ये कह रहे थे कि जो गिरी हुई गाय है ना उस पर सब चढ़ जाते हैं। सर किस तरह निकलेगी एमक्यूएम? वन लाइनर। देखिए सिर्फ एक ही बात है, पहले भी एमक्यूएम वन लाइनर दुआ के साथ, अल्लाह की मदद के साथ ठीक है निकली है, अल्ताफ भाई के साथ। आज हजारों लोग एक दिन में झावरियां जैसी जगह में 5000 लोगों ने ज्वाइन किया है, जो सरगोदा का एक छोटी सी तहसील है, शायद तलाल भाई भी जानते होंगे उस जगह में। क्या वजह कि जो गरीब हैं उनको सिर्फ और सिर्फ एक ही लीडर नजर आ रहा है जो उनके लिए कुछ कर सकता है। सर ऐसा हर पार्टी अपने लीडर के बारे में यही सोचती है। अमीर अमीर से अमीर तर होता जा रहा है, गरीब गरीब से गरीब तर होता जा रहा है, गरीब के घर में खाने को कुछ बहुत शुक्रिया, बिल्कुल ये सबको सोचना चाहिए, लेकिन कोई खास वक्त होते हैं जब ये बातें याद आती हैं, ये गरीब याद आते हैं। सर बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए। क्या सियासी मकासद से हटकर कराची को पुरअमन पुरसुकून करने का फॉर्मूला बन सकता है? सोचिएगा, अपना अपने मुल्क का ख्याल रखिए। फारस जहां से इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।